पुलिस बगैर वारंट के अरेस्ट कर सकती है फ्रॉम एनीवेयर। अगर कोई बंदा चाहे तो वो पुलिस वालों के ख़िलाफ़ प्राइवेट कंप्लेंट कर सकता है। बुनियाद पर रेड की जा सकती है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो किसी के घर भी घुसकर कुछ भी करें। वो दहशतगर्द हैं। आप लोग जब जेन्युइनली, जिसको सारा मुआशरा जानता है कि इस बंदे के घर रेड होनी चाहिए, इसको अरेस्ट करना चाहिए, ये मंशियात का काम करता है, ये कत्ल करता है, ये डकैत है, वहाँ पर तो आप ऐसा कोई एक्ट नहीं करते। वहाँ तो आपके सीनियर्स के भी, आपके भी 400 फ़ोन जाते हैं पहले कि सर आप के असी ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਲਾ ਆਣੇ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਫੜ ਕੇ ਲੈ ਜਾਣਾ है, तो ਅਸੀਂ आ जाइए कि ना आ जाइए। अस्सलाम वालेकुम। उर्दू 5 के साथ मैं हूं शगुफ्ता तस्लीम और इस वक्त मेरे साथ ज़ुबैर भट्ट साहब मौजूद हैं जो कि एडवोकेट हैं, और इनसे आज जानते हैं कि बग़ैर इजाज़त पुलिस जब किसी के घर घुस जाती है, और ख़ासकर उस फैमिली के घर जिनकी एक इज़्ज़त ही तो होती है, जो इस इज़्ज़त को जो है पामाल कर देते हैं, और फिर उनकी फैमिली में जाके उनकी लड़कियों के साथ भी अक्सर गाली गलौज भी करते हैं। फिर उनके बच्चों को जो है सिर्फ शक की बुनियाद पे ले जाते हैं साथ, उसके बाद कह देते हैं कि माजरत करते हैं, हमसे गलती हुई है। इन चीज़ों के हवाले से आया इनसे जानते हैं कि क्या ऐसी पुलिस के ख़िलाफ़ कोई क्या रद्द अमल होना चाहिए, उनके लिए भी कोई सज़ा है, या उनके ऊपर अगर केस किया जाता है किस तरह का केस किया जाता है, इसके अलावा और क्या क्या चीज़ें होती हैं जो हम इनसे जानते हैं। आइए आपको भी बताते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, आपने जान ही लिया है कि मेरा आज का मौक़िफ़ क्या है कि अक्सर पुलिस जो है बग़ैर इजाज़त किसी ऐसी फैमिली के पास चले जाती है जो कि उसमें मुलव्वस भी नहीं होती, और ऐसी पुलिस वालों के लिए, ऐसे पुलिस जो लोग हैं जो इसमें इस तरह के काम करते हैं, उनके लिए क्या मतलब कोई कोर्ट में, कोई कानून में कोई है ऐसी? जी देखें, बहुत शुक्रिया आपका। अर्ज़ ये है कि दो तरह के ऑफेंसेस होते हैं, एक कॉग्नाइजेबल होता है और एक नॉन कॉग्नाइजेबल होता है। जो कॉग्नाइजेबल ऑफेंसेस हैं उनमें चोरी, डकैती, कत्ल, रेप और ये इस तरह के जो बड़े ऑफेंसेस हैं जो प्रोहिबिटरी क्लॉज में फॉल करते हैं, वो सारे ऑफेंसेस ऐसे ऑफेंसेस हैं जिनमें पुलिस बगैर वारंट के अरेस्ट कर सकती है फ्रॉम एनीवेयर, जहाँ पर भी वो मुल्ज़िम या मुजरिम मौजूद है। एक होता है नॉन कॉग्नाइजेबल ऑफेंस। वो ऑफेंसेस होते हैं जिसकी सिर्फ रिपोर्ट दर्ज होती है, एफआईआर दर्ज नहीं होती। अब अगर लेट्स से कोई बंदा आकर नॉन कॉग्नाइजेबल ऑफेंस की रिपोर्ट जो है एप्लीकेशन देता है, तो उसकी एक रिपोर्ट दर्ज हो जाती है जो डेली डायरी में। अब वो एफआईआर की शक्ल इख्तियार नहीं करती है, उसमें पुलिस के पास कोई राइट नहीं है कि वो किसी भी पर्सन को आके अरेस्ट करे। मतलब ये ना कि शक की बुनियाद पे चले गई, तो शक की बुनियाद पे भी उनको राइट नहीं है ना किसी के घर जाना। शक की बुनियाद पर रेड की जा सकती है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो किसी के घर भी घुसकर कुछ भी करें। उसके भी सर्टेन नॉर्म्स होते हैं। जैसे अगर किसी पर शक है तो सबसे पहले तो उसकी अपने तौर से वो इन्वेस्टिगेशन करते हैं, उसकी रेकी करवाते हैं कि मैं मिसाल के तौर पर पुलिस को जाकर कंप्लेन करता हूँ कि जी वो फ़लाँ बंदा दहशतगर्द है। डजेंट मीन कि पुलिस के पास ये राइट आ गया कि वो उसके घर जाएँ, उसकी बहनों को, उसकी बेटियों को, जो हमारी भी माएँ बहनें बेटी हैं, उनको जाकर उनके साथ बुरा सलूक करना शुरू कर दें, और उसके भाई को पकड़ लाएं कि नहीं तुम्हारा भाई के बारे में अगर इतनी बात भी हो गई है तो क्यों हो गई है, उसको दो हम थाने जाके बंद करें। ऐसा नहीं होता। उसके भी सर्टेन नॉर्म्स हैं, उनको फॉलो करना होता है। उनके सारे रूल्स, द पुलिस एक्ट जो रूल हैं उनके, उनमें सारा कुछ मेंशन है, और उसको फॉलो करते हुए वो अपनी कार्रवाई करें। अच्छा, रिसेंटली एक केस जो है सामने आया है कि एक बच्ची जो बाजियाब करवाई है, लेकिन साथ ही ये भी एक वाक़या पेश आया है कि शक की बुनियाद पे किसी के घर पुलिस चले गई है और वो बच्चे को उन्होंने पकड़ लिया, फिर उनकी फैमिली पे जाके उन्होंने बच्चियों को भी गालियां दी है, फिर बच्चा लेके गए, साथ ही वापस भेज दिया कि नहीं हमें शक की बुनियाद पे आपको पकड़ा था, लेकिन हम माजरत करते ये वो ऐसी। तो ऐसे पुलिस वालों के लिए क्या मतलब होना चाहिए? आप जिस वाक़ये की बात कर रही हैं उसके फैक्ट्स जो हमारे पास आए हैं, जो हमने पता चला है, हमने जब तहकीक किया तो उसमें अंदाज़ा हुआ है कि एक 22 साल के बच्चे को अरेस्ट किया गया है रात 12 बजे उसके घर जाकर, और वहाँ से उसको अरेस्ट करने के बाद जो वहाँ पर उन्होंने प्रोसीजर इख्तियार किया वो ये था कि नॉक करने के बजाय दरवाज़ा तोड़कर अंदर दाखिल हुए। वहाँ पर बच्चियों और औरतों को देखकर उनको एक साइड पे करने की बजाय, चलिए आपने रेड की, आप उन्हें एक साइड पे करते हैं, इन्होंने एक साइड पे करने की बजाय एंटर होते साथ ही गालियाँ गलोच शुरू हो गए, गालियाँ देनी शुरू कर दी। उसमें से जो मज़ीद हमें फैक्ट पता चले हैं वो ये हैं कि एक बच्ची जो कि महज 18-19 साल की है, जब उसने इस मुतल्लिक बात की कि आप गालियाँ तो मत दें, जब उसने ऐसा जुमला बोला तो उसको भी गाली देकर और ये कहा गया कि इसको भी गाड़ी में डालो, इसको भी लेकर जाएं थाने और इसको भी बंद करें।
وہ دہشت گرد ہیں. آپ لوگ جب جینونلی جس کو سارا معاشرہ جانتا ہے کہ اس بندے کے گھر ریڈ ہونی چاہیے, اس کو اریسٹ کرنا چاہیے, یہ منشیات کا کام کرتا ہے, یہ قتل کرتا ہے, یہ ڈکیت ہے, وہاں پر تو آپ ایسا کوئی ایکٹ نہیں کرتے. وہاں تو آپ کے سینئرز کے بھی 400 فون جاتے ہیں پہلے کہ سر آپ کہ اسی تہاڑے والا آنا ہے تو تانوں اسی پھڑ کے لے جانا ہے تو اسی آ جائیے کہ نہ آ جائیے. آپ نے بغیر انویسٹیگیشن کروائے, بغیر اس بندے کی ریکی کیے, ایک محض 22 سال کے بچے کے گھر جو کہ یتیم ہے, جس کا کوئی والی وارث نہیں ہے, آپ نے اس کے گھر, اگر آپ نارمل طریقے سے بھی جاتے, آپ جا کر نوک کرتے, ان کو باہر بلاتے, یا اہل علاقہ جو ہے, جو اہل محلہ ہے, ان سے آپ ڈسکس کرتے کہ ہمیں اس طرح سے خبر ملی ہے, کوئی ایسی بات میں سچائی ہے, آپ کو پہلے پورا رائٹ تھا کہ آپ خبر کی تصدیق کرتے, اس معاملے کی تصدیق کرتے اور اس کے بعد داخل ہوتے ہیں. جیسے کہ ہم نے پہلے ڈسکس کیا پچھلے سوال میں, یہی ہوتا آ رہا ہے. ویسے قانون کے مطابق ایسے پولیس والوں کے لیے کیا مطلب قانون کہتا ہے؟ دیکھیے, جو ایسا طریقہ ہے, ہمیں میرا خیال ہے کم از کم وہ فالو کر لینا چاہیے. ہم بھی پولیس والوں کی طرح نہ مطلب بدماشی اور گنڈا گردی نہ کریں. ہمیں جو طریقہ کار بتایا گیا, جو بہترین طریقہ کار ہے وہ یہ قانون کے مطابق, قانون کے مطابق, کہ ہم کیونکہ وہ بھی ایک گورنمنٹ امپلائی ہیں, ہماری گورنمنٹ کے انڈر ہے, ہمارے محافظ ہیں, سارے ایک جیسے نہیں ہوتے. ہمیں یہ طریقہ کار بتایا گیا کہ ہم CCPO میں اپلیکیشن دیتے ہیں ان گنڈا عناصر کے خلاف جو اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں, اور پھر وہ ان سے ساری انویسٹیگیشن ان کے خلاف چلتی ہے, اور پھر اس حساب سے ان کو سسپینڈ کر دیا جاتا ہے, یا ان کے ساتھ جو بھی سلوک کرنا ہوتا ہے وہ بھی سپیریئرز کرتے ہیں جو کہ پولیس کے ہی ہوتے ہیں. ادروائز اگر جہاں تک بات ہے, اگر کوئی بندہ چاہے تو وہ پولیس والوں کے خلاف پرائیویٹ کمپلینٹ کر سکتا ہے. پولیس جب کسی کے گھر گھس جاتی ہے, اور خاص کر اس فیملی کے گھر جن کی ایک عزت ہی تو ہوتی ہے, جو اس عزت کو جو ہے پامال کر دیتے ہیں, اور پھر ان کی فیملی میں جا کے ان کی لڑکیوں کے ساتھ بھی اکثر گالی گلوچ بھی کرتے ہیں, پھر ان کے بچوں کو جو ہے صرف شک کی بنیاد پہ لے جاتے ہیں ساتھ, اس کے بعد کہہ دیتے ہیں کہ معذرت کرتے ہیں, ہم سے غلطی ہوئی ہے. ان چیزوں کے حوالے سے آیا ان سے جانتے ہیں کہ کیا ایسی پولیس کے خلاف کوئی کیا رد عمل ہونا چاہیے, ان کے لیے بھی کوئی سزا ہے, یا ان کے اوپر اگر کیس کیا جاتا ہے کس طرح کا کیس کیا جاتا ہے, اس کے علاوہ اور کیا کیا چیزیں ہوتی ہیں جو ہم ان سے جانتے ہیں. آئیے آپ کو بھی بتاتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا, آپ نے جان ہی لیا ہے کہ میرا آج کا موقف کیا ہے کہ اکثر پولیس جو ہے بغیر اجازت کسی ایسی فیملی کے پاس چلے جاتی ہے جو کہ اس میں ملوث بھی نہیں ہوتی, اور ایسی پولیس والوں کے لیے, ایسے پولیس جو لوگ ہیں جس میں اس طرح کے کام کرتے ہیں, ان کے لیے کیا مطلب کوئی کورٹ میں, کوئی قانون میں کوئی ہے ایسی؟ جی دیکھیں, بہت شکریہ آپ کا. عرض یہ ہے کہ 2 طرح کے آفینسز ہوتے ہیں, ایک کوگنائزیبل ہوتا ہے اور ایک نان کوگنائزیبل ہوتا ہے. جو کوگنائزیبل آفینسز ہیں ان میں چوری, ڈکیتی, قتل, ریپ اور یہ اس طرح کے جو بڑے آفینسز ہیں جو پروہیبٹری کلاز میں فال کرتے ہیں, وہ سارے آفینسز ایسے آفینسز ہیں جن میں اور اس پرائیویٹ کمپلینٹ میں وہ ایویڈنس دیتا ہے, شیورٹی لیتا ہے دوسری پارٹی سے کہ وہ آتی ہے, اور پھر مجسٹریٹ جو ہے وہ اس کے پاس رائٹ ہے کہ وہ اس کو سزا یا جزا دے, یا جس طریقے سے بھی اس کے خلاف کارروائی کرنی ہے وہ مجسٹریٹ کر سکتا ہے. یہ مجسٹریٹ کے پاس رائٹ ہے. جی, آپ نے بہت ساری باتیں جو ہیں اس انٹرویو میں سنی ہوگی کہ جن کے ساتھ ایسے معاملے ہوتے ہیں ان کو کیا کرنا چاہیے, کس طرح کیا جو ہے اپلیکیشن کہاں سبمٹ کروانی چاہیے اور کس پروسیجر کے ساتھ چلنا چاہیے, یہ ساری آپ نے اس گفتگو میں سنی ہے. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.